बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन नवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाई और बहनों, कुछ दिन पहले मेलसी से एक बुजुर्ग शाह साहब हैं, कोई पीर हैं शायद, उन्होंने मुझे कॉल की और फालज के इलाज के लिए कोई नुस्खा पूछा कि कोई तिब्बे यूनानी की ऐसी चीज़ बता दें कि जो फालज के मरीजों के लिए, उनके किसी अजीज को शायद फालज का अटैक हुआ था। तो इस मौसम में, आजकल चूंकि गर्मी का मौसम आ चुका है, तो ऐसा नुस्खा जो इस मौसम में फालज के मरीजों पे कारगर हो। मेरे ख्याल में उनको कोई हमारे किसी मरीजों की कोई रिपोर्ट मिली होगी। अल्लाह के फजलो करम से तवील अरसे से, मेरे बुजुर्गों के ज़माने से फालज के इलाज मुआलजा में हमारी शोहरत है, हमारे ख़ानदान की। तो अल्लाह के फजलो करम से मेरे वालिद साहब जो हैं वो बहुत काबिल इसके मुआलज जो है वो समझे जाते थे अपने इलाका में, और बहुत दूर दराज के इलाकों से लोग उनके पास फालज के मरीज़ लेके आते थे। और जब तक उन्होंने प्रैक्टिस की, वो इसका अल्लाह के फजलो करम से बड़ा कामयाब इलाज करते रहे। जब मेरे पास ये जिम्मेदारी आ गई प्रैक्टिस की, तो मैं भी फालज का इलाज मुआलजा तकरीबन कोई 25-30 साल से कर रहा हूँ। तो अल्लाह के फजलो करम से हमारे वो ही नुस्खाजात चल रहे हैं ख़ानदानी, तो बड़ा अच्छा रिजल्ट है। बाज़ात तो हैरान कुन हद तक मरीज़ जो हैं वो शफायाब हो जाते हैं। हमें खुद यकीन ही नहीं होता कि ये कैसे 8-10 दिन में या 15 दिन में जिसको नया नया फालज हो वो उठकर चल पड़ता है। तो जो बहुत पुराने मरीज़ हैं वो भी कुछ माह के इलाज से अल्लाह के फजल से शफायाब हो जाते हैं। कोई हमारे किसी मरीज़ की रिपोर्ट पहुंची होगी या क्या, तो उन्होंने ना मेरे साथ रब्ता किया और इस मौसम में बिलखसूस उन्होंने कहा कि कुछ बताएं, हमारे साथ ये नुस्खाजात शेयर करें। मैंने उनको एक नुस्खा जो तिब्बे यूनानी का मारूफ नुस्खा है वो बयान किया था। आज आप सब दोस्तों के साथ भी ये नुस्खा शेयर कर रहा हूं। ये आप जहां कहीं भी हैं, पाकिस्तान भर में, दुनिया भर में, फालज के मरीजों के लिए ये दवाई कहीं से भी लेकर इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरा ये बहुत तवील अरसे से मामूल है। हमदर्द कंपनी की 2 अद्वियात आपने लेनी है। अर्क माउल्लहम, ये 2 आतशा के नाम से माउल्लहम 2 आतशा, ये हमदर्द कंपनी बनाती है। और इसके साथ अर्के अंबर, ये भी हमदर्द कंपनी ही बनाती है। ये आपने दोनों बाजार से दवाएं खरीद लेनी है और इन दोनों में से 2-2 चम्मच 1 कप दूध में डालकर मरीजों को दिन में 2 से 3 दफा ये आपने पिलाना है। उनकी कुव्वत बर्दाश्त, उनकी सेहत को मद्देनजर रखकर ये बात याद रखें कि अगर मरीज कमजोर हो तो दिन में 2 दफा दे दे। अगर मरीज कवी है, कवीउल जुस्सा है, मतलब उसका जिस्म जो है वो ज्यादा है, भरा हुआ है, वजन ज्यादा है, तो दिन में 3 दफा भी आप उसको दे सकते हैं। अब इसके साथ आप, अगर मरीज का ब्लड प्रेशर वगैरह बिल्कुल नॉर्मल है, फालिज में 2 किस्म के मरीज देखे जाते हैं। एक फालिज के ऐसे मरीज होते हैं जिनका ब्लड प्रेशर बिल्कुल नॉर्मल होता है और उनको फालिज का अटैक किसी वजह से हो जाता है। एक ऐसे मरीज होते हैं कि जिनका ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा होता है। अगर कोई ऐसा मरीज हो कि जिसका ब्लड प्रेशर ज्यादा हो रहा हो, तो फिर आपने इस दुआ के साथ ब्लड प्रेशर की जो अद्वियात है वो भी लाजमी इस्तेमाल करवानी है। वो आप कोई भी अच्छा मुरक्कब, तबीब जो हैं, जो कामलीन हैं, वो कोई अच्छा मुरक्कब वो साथ इस्तेमाल करवा सकते हैं। और जो लोग ज़्यादा नहीं समझते तिब को, उनको तो ऐसे मरीजों का कतई तौर पर इलाज ही नहीं करना चाहिए। और जो फालिज के मरीज जिनको फालिज का ये मसला हो जाता है और उनका ब्लड प्रेशर नॉर्मल है या उनका ब्लड प्रेशर कम है, ये मैं बड़ी आसान सी बात आपको बता रहा हूँ, तो वो फिर इस नुस्खा को इस्तेमाल करें। इसके साथ यखनी का इस्तेमाल करवाएं, छोटे गोश्त की यखनी, छोटे परिंदों के गोश्त की यखनी, देसी मुर्गी के गोश्त की यखनी, कबूतर की यखनी, बटेर की यखनी, चिड़ों की यखनी वगैरह, इस तरह की ये मुकव्वियात भी दें। और इसके साथ साथ एक और दवाई आम जो मिल जाती है, हब्बे अंबर मोमियाई,
یہ 2 گولیاں صبح 2 گولیاں شام، یا مریض کی اگر صحت کمزور ہے بہت زیادہ، 1 گولی دن میں 3 دفعہ یا 2 دفعہ بھی آپ دے سکتے ہیں۔ اب یہ نسخہ جو ہے یہ عام، اگر آپ بہت زیادہ نسخہ جات نہیں بنا سکتے تو عام ملنے والا نسخہ ہے۔ باقی ہم جو نسخہ جات بناتے ہیں وہ تو بڑی محنت سے بننے والے، ہمارے خاندانی، ہمارے بزرگوں کے جو نسخہ جات سینہ بسینہ آ رہے ہیں وہ ہیں، اور ہم تقریباً 1 ماہ، 1.5 ماہ، 2 ماہ کی محنت کے بعد وہ نسخہ جات بناتے ہیں جو ہم استعمال کرتے ہیں۔ یہ نسخہ جات جو ہیں، یہ جو میں نے آپ کو بیان کی ادویات، یہ بھی بالکل میں استعمال کرواتا ہوں، اور بہت سارے مریض جو میرے پاس آتے ہیں، جب میں ان کو دیکھتا ہوں کہ ان کو بلڈ پریشر کا کوئی ایشو نہیں، یا بہت زیادہ نہیں ہے بلڈ پریشر، نارمل ہے یا کم ہے، تو میں یہی دوائیں تجویز کرتا ہوں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایسے مریضوں کو یہ جو اس طرح کے فالج کے مریض ہوتے ہیں وہ عمومی طور پر اعصابی مزاج کے مریض ہوتے ہیں، تو ایسے مریضوں کو پھر ہم ساتھ اگر ضرورت پڑے موسم سرما میں معجون ازراکی وغیرہ دے دیتے ہیں، حب ازراکی بھی دے دیتے ہیں، دوسری ادویات بھی تجویز کر دی جاتی ہیں۔ لیکن یہ جو اکثر دوست احباب یا کوئی لوگ ہمیں میسج کر دیتے ہیں یا فون کر دیتے ہیں کہ سر کوئی نسخہ بتا دیں بے ضرر بھی ہو، تو میرے خیال میں یہ قطعی طور پر فالج کا ایک بے ضرر علاج ہے۔ اب جو اطباء کاملین ہوتے ہیں وہ تو بہت ساری دوسری ادویات بھی بناتے ہیں، اور ہمارے جو فالج کے نسخے ہیں وہ میں نے پہلے بتایا کہ یہ بھی، ان میں سے کچھ نسخہ جات تو ہم نے اپنے یوٹیوب چینل پہ دیے ہوئے ہیں، آپ سرچ کر لیں، تو کچھ نسخہ جات جو ہیں وہ ہم بناتے ہیں، اور وہ کم از کم 1 ماہ، 1.5 ماہ کی محنت کے بعد بنتا ہے۔ تو ایسے نسخہ جات جو ہیں وہ پھر ہر بندے کو شیئر نہیں کیے جا سکتے، اس میں کچھ بہت خاص قسم کی ادویات بھی ڈلتی ہیں جن کو مدبر بھی کرنا پڑتا ہے، تو پھر ہم جو ہے نا وہ پیچیدہ نسخہ جات جو ہے وہ چینلز پہ نہیں دیتے، تاکہ کوئی بندہ جو ہے وہ ان سے استفادہ کرنے کی بجائے کوئی کسی مریض کا نقصان نہ کر دے۔ تو عام روٹین میں جن کو بار بار فالج کے اٹیک ہو رہے ہوں، ہلکا پھلکا فالج کا اٹیک ہوا، کچھ ان کی طبیعت خراب ہے، کمزوری ہے، یہ ایک سادہ سا فالج کا بہترین علاج جو طب یونانی کا میں نے بیان کر دیا ہے، اس کے مطابق آپ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے مریض شفا یاب ہوں گے۔ اور یہ ادویات دنیا بھر میں ہمدرد کمپنی کی کہیں سے بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اگر بہت زیادہ فالج اسفل کا مسئلہ ہے، نچلے دھڑ کا فالج ہے، کئی سال سے فالج ہو کر رک گیا ہے، مریض جو ہے وہ چارپائی پہ پڑا ہوا ہے، یا مریض جو ہے وہ معذور ہو چکا ہے، تو ایسے جو مریض ہوتے ہیں ان کا علاج پھر ایسے یوٹیوبز کے نسخہ جات سے نہیں ہوتا، ان کو پھر کسی ماہر معالج کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو ایسے لوگ اگر ہمارے پاس پہنچ سکتے ہوں تو ہمارے ساتھ رابطہ کر لیں، انشاءاللہ تعالی ہمارے پاس اس کی بڑی اچھی سے اچھی ادویات ہیں۔ شافی حقیقی تو اللہ کی ذات ہے، لیکن ہمارے پاس فالج کے لیے بہت اچھا علاج ہے، اور آج سے نہیں بہت طویل عرصے سے اللہ کے فضل سے ہم اس کا علاج معالجہ کر رہے ہیں۔ تو اگر کوئی مریض ہمارے پاس نہیں پہنچ سکتا یا ہمارے ساتھ رابطہ نہیں کر سکتا، تو پھر میرے پیارے بھائی اور بہنوں، ان کو چاہیے کہ وہ اپنے قریبی کسی اچھے معالج سے جو تجربہ کار بھی ہو اور طب کے رموز و نکات کو بھی سمجھتا ہو، اور مرض کے جو مختلف درجات ہوتے ہیں ان کو سمجھتا ہو، تو پھر اس سے آپ علاج کروا سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔